अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो देखने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे मौजूद बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारी वीडियोस बाकायदगी से आपके पास पहुंचती रहें। सवार तीर खाने या भागने के सिवा कुछ भी न कर सके। मूसा ने इस मकाम के दाएं और बाएं मजीद फौज भेज दी। रात आई तो एक दूसरी के पीछे 4 बड़ी कश्तियां आई। पतन के साथ लगी तो उन पर मुसलमानों ने कब्जा कर लिया। एक कश्ती में सैकड़ों भेड़ें और बकरियां थीं। बाकी कश्तियों में आटा, मक्खन, घी, दालें, सब्जियां और शराब के ड्रम और कनस्तर थे। अब्दुल्ला के हुक्म से ये ड्रम और कनस्तर दरिया में फेंक दिए गए और मूसा को इत्तला दे दी गई कि ये सामान उठवाकर अपने कैंप में पहुंचाने का बंदोबस्त करे। 7-8 दिनों में मुरीदा शहर में कहत की कैफियत पैदा हो गई। सबसे ज्यादा कहत जो उन लोगों के लिए तकलीफ दे था वो शराब का था। भूख का जहन और मिजाज पर कुछ और असर होता है, लेकिन नशे से टूटे हुए इंसान की हालत बावले कुत्ते जैसी होती है। मुरीदा के लोगों की और खुसूसन फौजियों की हालत ऐसी ही हुई जा रही थी। उनमें आपस में लड़ाई, मार कुटाई के वाकयात और ज्यादा होने लगे। शहरियों में जोशो खरोश खत्म होने लगा। मुरीदा की फौज ने पतन को आजाद कराने के लिए दोबारा हमले किए, लेकिन मूसा ने पतन का दिफा ऐसा पुख्ता कर दिया था कि दुश्मन मुंह की खाकर पीछे हट गया। फिर उसने ऐसी कोशिश न की। अब बताओ एजलोना, एक रात रेजिलियो ने पूछा, क्या अब भी लोगों का हौसला बढ़ा सकोगी? हाँ, एजलोना ने जवाब दिया। मैं जानती हूँ कि ताकतवर दुश्मन का मुकाबला किया जा सकता है, लेकिन भूख का मुकाबला ताकतवर दुश्मन भी नहीं कर सकता। फिर भी लोगों में पहले वाला जोशो खरोश पैदा करने की कोशिश करूंगी। हकीकत को देखो एजलोना, रेजिलियो ने कहा। लोगों को फाकों का सामना है। मैं बहुत कुछ सोच समझकर बात कर रहा हूँ। मुरीदा को अब नहीं बचाया जा सकेगा। भूखी रियाया बागी हो रही है। फौजी शराब मांग रहे हैं। रियाया को भूखा रखकर फौजियों के पेट भरने की कोशिश की जा रही है। इसका नतीजा यह है कि लोग फौजियों को अब अच्छी निगाह से नहीं देखते। मैं तुम्हें यह मशवरा देना चाहता हूँ कि आओ रात को यहाँ से निकल चलें। मैंने इंतजाम कर लिया है। हमारे लिए रात को दरवाजा खुल जाएगा। जाएंगे कहाँ? एजलोना ने पूछा। क्या कोई ऐसा शहर है जिस पर मुसलमानों ने कब्जा न कर लिया हो? मैं तुम्हें फ्रांस ले जाऊंगा, रेजिलियो ने कहा। नहीं, एजलोना ने कहा, मैं अभी नहीं जाऊंगी। फिर जानती हो क्या होगा? रेजिलियो ने कहा। मुसलमानों का सिपह सालार या कोई और सालार तुम्हें अपनी लौंडी बना लेगा। याद रखो, लौंडी बीवी नहीं होती, दाश्ता होती है, और तुम मलिका बनने के ख्वाब देख रही हो। आओ, अभी वक्त है, यहां से निकल चलें। फ्रांस जाकर हम शादी कर लेंगे। हम शाही खानदान के अफराद हैं। वहां हमें इज्जत मिलेगी। दौलत जो मैं साथ लेकर जा रहा हूं वो देखकर तुम हैरान रह जाओगी। एजलोना के होंठों पर ऐसी मुस्कुराहट आ गई जिसमें तंज की झलक बड़ी साफ थी। क्या तुम मुझे कोई जवाब नहीं दोगी? 2-3 दिन ठहर जाओ, एजलोना ने जवाब दिया। सुबह एजलोना घोड़े पर सवार होकर बाहर निकली तो लोगों ने उसे घेरे में ले लिया। कुछ दिन पहले तक लोग उसे देखकर मुरीदा की आन पर जाने कुर्बान कर देने के नारे लगाया करते थे, मगर अब वो सरापा एहतजाज बने हुए थे। फौज बाहर क्या कर रही है? फौज हमला करके मुहासरा क्यों नहीं तोड़ती? हम अपने बच्चों को भूखा रखकर फौज का पेट भर रहे हैं। हम भूखे हैं, खाने को दो, हम लड़ेंगे। और यही शोरगुल था जिसका सामना हर जगह एजलोना को हुआ। वो जर्नैलों के पास गई तो उन्होंने उसे बताया कि फौज के पास भी राशन खत्म हो गया है। उसे बताया गया कि 2 वाकयात ऐसे हुए हैं कि फौजी 2 तंदुरुस्त घोड़े मारकर खा गए हैं। रेजिलियो से कहो कि शहर मुसलमानों के हवाले कर दे, दोनों जर्नैलों ने एजलोना से कहा। एजलोना ने रेजिलियो से जाकर कहा कि वो शहर के दरवाजे खोलने का हुक्म दे दे। रेजिलियो रजामंद नहीं हो रहा था। क्या तुम फौज और रियाया का कत्लेआम कराना चाहते हो? एजलोना ने कहा। मुसलमान भांप लेंगे कि हमारी फौज फाका कशी पर आ गई है और लड़ने के काबिल नहीं रही। वो हमला कर देंगे, फिर शहर में आकर घरों को लूटेंगे, जवान लड़कियों को अपने साथ रख लेंगे और शहरियों को कत्ल करते फिरेंगे। मौर्रिखों ने लिखा है कि एक जर्नैल हाथ में सफेद झंडा उठाए कले से निकला। उसके साथ 4 घुड़सवार मुहाफिज थे। मूसा बिन नुसैर घोड़े पर सवार होकर आगे बढ़ा। 2 सवार उसके साथ थे और तर्जुमान भी साथ था। मूसा ने उंदलुसी जर्नैल के साथ हाथ मिलाया। तारीख उंदलुस में मुख्तलिफ मौर्रिखों के हवाले से लिखा है कि मुरीदा के इस जर्नैल ने सुलह की जो शराइत पेश की वो बेमानी और बेतुकी थी। मौर्रिखों ने तमाम शराइत नहीं लिखी, सिर्फ डॉक्टर कौंदे ने 2 शराइत लिखी हैं। एक ये कि मुरीदा की तमाम फौज को यहाँ से कहीं जाने की इजाजत दी जाए और किसी को जंगी कैदी न बनाया जाए। दूसरी शर्त ये कि फौज को खाना दिया जाए। क्या शिकस्त तुम्हें हुई है या मुझे? मूसा ने उंदलुसी जर्नैल से कहा। शर्तें मेरी होंगी, तुम्हारी नहीं। अगर मेरी शर्तें नहीं मानोगे तो तुम्हारी फौज हमारे तीर खा जाएगी, बर्छियां तलवारें खाएगी और जख्म खाएगी। आपकी शराइत क्या है? जर्नैल ने पूछा। तुम्हारी तमाम फौज हथियार डाल दे, मूसा ने कहा। तमाम फौज हमारी कैदी होगी। हमने 9 महीने मुहासरा किया है और मुसलसल जंग जारी रही। हमारा जो जानी नुकसान हुआ है उसकी हम कीमत लेंगे। शहर में जितना सोना है, खास सरकारी खजाने में, खास लोगों के घरों में, वो सब हमारे हवाले कर दिया जाए।
چونکہ تمہاری نیت ٹھیک معلوم نہیں ہوتی، اس لیے کچھ آدمی ہمارے پاس یرغمال رکھو، یہاں کے تمام بڑے حاکم یرغمال میں آئیں گے، واپس جاؤ۔ اگر شرائط منظور ہیں تو تمام فوج کو ایک جگہ اکٹھا کرو اور ہتھیار الگ ڈھیر کر دو اور تمام حاکموں کو میرے پاس لے آؤ۔ اندلسی جرنیل چلا گیا۔ موسیٰ نے اپنے لشکر کو حملے کے لیے تیار ہونے کا حکم دے دیا۔ زیادہ دیر نہیں گزری تھی کہ وہی جرنیل جو پہلے آیا تھا پھر قلعے میں سے باہر آیا۔ اس کے پیچھے کم و بیش 50 آدمی اور اتنی ہی عورتیں تھیں۔ ان سب کے لباس بتاتے تھے کہ یہ شہر کے بالائی طبقے کے لوگ ہیں۔ ان سب کو آپ یرغمال میں رکھ سکتے ہیں۔ جرنیل نے موسیٰ بن نصیر سے کہا، میں صرف یہ درخواست کروں گا کہ ان کے ساتھ عام جنگی قیدیوں جیسے سلوک نہ کیا جائے۔ یہ سب اعلیٰ حاکم ہیں اور ان میں شاہی خاندان کے افراد بھی ہیں۔ فوج نے ہتھیار ایک جگہ جمع کر دیے ہیں، آپ شہر میں داخل ہو سکتے ہیں۔ ان یرغمالیوں کو ہم عزت سے رکھیں گے۔ موسیٰ نے کہا، تم جانتے ہو کہ ہم نے یہ یرغمالی کیوں مانگے ہیں؟ میں ایک جوان سال عورت کے متعلق کچھ کہنا چاہوں گا، جرنیل نے کہا۔ اس کا نام ایجلونا ہے، یہ شاہ ریڈرک کی بیوہ ہے۔ آپ کی نگاہ میں اس کی کوئی اہمیت نہیں ہوگی، لیکن ہمارے لیے اور اس شہر کے لوگوں کے لیے یہ خاتون پرستش کے قابل ہے، کیونکہ یہ تمہارے بادشاہ کی بیوہ ہے۔ موسیٰ نے کہا، نہیں سوا سالار، اندلسی جرنیل نے کہا، شاہ ریڈرک کو تو معلوم نہیں اپنی کتنی بیوائیں پیچھے چھوڑ گیا ہے۔ اس خاتون کی قدر و منزلت اس لیے زیادہ ہے کہ مریدہ کی فوج اور شہری جس بے جگری سے لڑے ہیں وہ اسی خاتون ایجلونا کی بدولت تھا۔ اس نے شہر کی عورتوں اور بچوں کو بھی لڑا دیا تھا۔ اگر رسد بند نہ ہوتی تو آپ اس شہر کے قریب بھی نہیں آ سکتے تھے۔ یہ خاتون دن رات فوج اور شہریوں کا حوصلہ بڑھاتی رہی اور انہیں تازہ دم رکھتی تھی۔ آپ شاید اسے جنگی مجرم سمجھ کر سزا دیں کہ اس نے اتنا لمبا عرصہ آپ کا محاصرہ کامیاب نہیں ہونے دیا اور آپ کو اتنا زیادہ جانی نقصان پہنچایا ہے۔ میں آپ پر ایسی کوئی شرط عائد نہیں کر سکتا۔ درخواست کرتا ہوں کہ اس خاتون کی عظمت کو پامال نہ کیا جائے۔ ایسی عورت کو ہم بھی عظیم سمجھتے ہیں، موسیٰ بن نصیر نے کہا۔ ہم عظمت اور عصمت کے محافظ ہیں۔ ان عورتوں میں سے وہ کون سی ہیں؟ میں اسے دیکھنا چاہوں گا۔ جرنیل نے یرغمالی عورتوں کی طرف دیکھا اور سر ہلا کر اشارہ کیا۔ ایک عورت جو سیاہ لباس میں ملبوس تھی اور جس کے چہرے پر سیاہ نقاب تھا آگے آئی۔ وہ واحد عورت تھی جس کے چہرے پر نقاب تھا، باقی تمام عورتوں کے چہرے ننگے تھے۔ وہ ایجلونا تھی جس کے چہرے پر برقع جیسا نقاب تھا۔ نقاب باریک تھا جس سے اس کی نیلی آنکھیں اور گورا رنگ نظر آ رہا تھا، لیکن پوری طرح نہیں۔ اس کا قد لمبوتا اور چال میں تمکنت تھی۔ اس کا سراپا بہت ہی دلکش تھا۔ ہم اس کا چہرہ بے نقاب دیکھنا چاہتے ہیں، موسیٰ بن نصیر نے کہا۔ میں اپنا چہرہ اس کے سامنے بے نقاب کروں گی جو میرے ساتھ شادی کرے گا، ایجلونا نے کہا، اور میں شادی اس کے ساتھ کروں گی جس کا رتبہ شاہانہ ہوگا۔ میں کسی کی کنیز یا داشتہ نہیں بنوں گی، بیوی بنوں گی۔ اگر میرے ساتھ زبردستی کی گئی تو میری زندگی کا اور اس آدمی کی زندگی کا آخری دن ہوگا۔ میں ملکہ تھی اور ملکہ بنوں گی۔ کیا آپ نے خود نہیں کہا کہ آپ عظمت اور عصمت کے محافظ ہیں؟ ہم اپنے وعدے پر قائم رہیں گے، موسیٰ نے کہا۔ ہماری دلچسپی پوری اندلس سے ہے، ایک خوبصورت عورت سے نہیں۔ ہم تمہاری جرت اور تمہاری وقار کا پورا خیال رکھیں گے۔ تم کسی کی داشتہ یا کنیز نہیں بنو گی۔ ایک فرانسیسی تاریخ دان ڈین پاسکل نے لکھا ہے کہ ایجلونا کے حسن اور چال ڈھال میں ایک طلسماتی سا اثر تو تھا ہی، لیکن اس کے بولنے کے انداز اور آواز میں کچھ اور ہی قسم کا جادو تھا۔ موسیٰ بن نصیر، اس کے بیٹے اور اس کے سالار جو وہاں موجود تھے، ایجلونا کی اس صاف گوئی اور اخلاقی جرت سے ایسے متاثر ہوئے کہ یہ تاثر ان کے چہروں پر صاف نظر آنے لگا۔ مسلمان فوج شہر میں داخل ہو گئی۔ موسیٰ بن نصیر نے پہلا حکم یہ دیا کہ مریدہ کے تمام شہریوں اور فوجیوں کے لیے کھانا تیار کیا جائے اور خیال رکھا جائے کہ کوئی بھوکا نہ رہے اور ان کی روکی ہوئی رسد بازار میں دے دی جائے۔ مریدہ کی فتح کوئی معمولی کارنامہ نہ تھا۔ اینٹوں اور پتھروں کے لحاظ سے تو یہ قلعہ مضبوط تھا ہی، لیکن جذبے کے لحاظ سے یہ بہت ہی مضبوط تھا۔ یہ واحد قلعہ تھا جس کو محاصرے میں لیا ہی نہیں جا سکا تھا۔ مریدہ دارالحکومت طلیطہ سے بھی زیادہ اہم شہر تھا کیونکہ یہ مذہبی مرکز تھا اور بطریق اعظم کا ہیڈ کوارٹر تھا۔ موسیٰ بن نصیر نے شہر اور گرد و نواح کے دیہاتی علاقے کا انتظام سنبھالنے کے لیے عرب حاکم مقرر کیے اور عیسائیوں کو ان کے ماتحت عمال مقرر کیا، اور خاص طور پر حکم دیا کہ ہر کسی سے محصولات اتنے ہی وصول کیے جائیں جتنی اس کی حیثیت ہو، اور کسی کو ایسا مجبور نہ کیا جائے کہ اس کے بچے بھوکے رہ جائیں۔ بطریق اعظم پادریوں کے مختصر سے جلوس کے ساتھ موسیٰ بن نصیر سے ملنے آیا۔ اس وقت موسیٰ شہر کے دورے پر نکلا ہوا تھا۔ شہر میں ایک میدان تھا جو فوجیوں کی ٹریننگ، کھیلوں، دوڑوں اور میلوں وغیرہ کے لیے استعمال ہوتا تھا۔ موسیٰ اس میدان کو دیکھ رہا تھا۔ اسے اطلاع دے دی گئی کہ بطریق اعظم اسے ملنا چاہتا ہے اور پوچھ رہا ہے کہ امیر کس وقت محل میں آئیں گے، میں اس وقت حاضر ہو جاؤں گا۔ موسیٰ نے دیکھا بطریق اعظم چند ایک پادریوں کے ساتھ میدان کے باہر کھڑا تھا۔ موسیٰ نے اسے وہیں بلا لیا۔ امیر عالی مقام دربار میں کس وقت بیٹھیں گے؟ بطریق اعظم نے پوچھا۔ میں اپنی گزارشات کے لیے حاضر ہونا چاہتا ہوں۔ آپ حاضر تو ہو گئے ہیں، موسیٰ نے مسکراتے ہوئے کہا۔
यही दरबार लगा लेते हैं। हम सब अल्लाह के दरबार में खड़े हैं, बंदों का कोई दरबार नहीं होता, यहीं बैठ जाएं। मूसा वहीं बैठ गया। डैन पास्कल ने लिखा है कि बतरीक़े आजम जमीन पर बैठने से गुरेज कर रहा था। उसने बड़ी साफ सुथरी कबा पहन रखी थी, उसके नीचे पतलून थी, उसके जूते चमक रहे थे। उसके चेहरे पर जो तासुर था उसमें हैरत की झलक थी कि एक फातेह सिपह सालार जो एक मुल्क का गवर्नर और अमीर भी है जमीन पर बैठ गया है। और इस तासुर में ये झलक भी थी कि बतरीक़े आजम अपने आप को बादशाह की सतह का आदमी समझता था, इसलिए वो जमीन पर बैठने को अपनी तौहीन समझ रहा था। बैठ जाएं, मूसा ने कहा। हमारा तौर तरीका यही है, जहां किसी ने अपनी कोई अर्जदाश्त या शिकायत या कोई मसला पेश किया वहीं बैठ गए और काम निपटा दिया। मैं आपसे कहूं कि फलां दिन फलां वक्त महल में या दरबार में आ जाएं, मैं वहां मिलूंगा तो मैं एक गुनाह का मुर्तकिब हूंगा। अल्लाह का फरमान है कि मुझे जहां पुकारोगे और जब पुकारोगे मैं सुनूंगा। इस फरमान के बाद बंदे की क्या हैसियत रह जाती है कि अल्लाह उसे रुतबा दे और वो अल्लाह के बंदों को मिलने के लिए जगह और वक्त बताकर टाल दे। मैं फिरौन नहीं हूं, मैं बादशाह नहीं हूं, आप तो अपनी कौम के इमाम और पेशवा हैं। अगर आपकी कौम का कोई अदना आदमी भी मुझे रास्ते में रोक लेगा तो मैं रुकूंगा और उसकी सुनूंगा। बतरीक़े आजम जमीन पर बैठ गया। आप खुदाई अहकाम के पाबंद नजर आते हैं। बतरीक़े आजम ने कहा, मैं आपसे अर्ज कर रहा था कि हमारे गिरजों की बेहुरमती ना हो और हमारी इबादत पर कोई पाबंदी ना हो। यह हुक्म मैं नहीं दूंगा। मूसा बिन नुसैर ने कहा, यह इस्लाम का हुक्म है कि जिस कौम और जिस मुल्क को फतह करो उसके मजहब और उसकी इबादत गाहों का एहतराम करो, अलबत्ता अपने मजहब की तबलीग करो और ये भी इस तरह के किसी की दिलादारी ना हो। इखलाक का नमूना अपने अक़वाल व अफ़आल के जरिए पेश करो। आप मुतमईन रहें, आपकी इबादत गाहों का एहतराम किया जाएगा, लेकिन मैं ये हुक्म दूंगा कि इबादत गाहों में हुकूमत के खिलाफ बाग़ियाना आवाज और बातें ना हो। और दूसरा हुक्म यह कि आप और आपका कोई पादरी अपने मजहब की तबलीग नहीं कर सकता। क्या आप इस्लाम की तबलीग करेंगे? बतरीक़े आज़म ने पूछा। जरूरत ही नहीं होगी, मूसा ने कहा। इतने दिनों से ये शहर हमारी सल्तनत में आ चुका है। क्या आपको कोई शिकायत मिली है या कोई वाकया सुना है कि किसी मुसलमान सिपाही या हाकिम ने किसी औरत की इज्जत पर हाथ डाला हो? नहीं। या किसी मुसलमान ने किसी घर में दाखिल होकर कोई मुतालिबा किया हो? नहीं। कोई और बदतहजीबी की हो? नहीं। ये है इस्लाम की तबलीग जो हम करते हैं, मूसा ने कहा। आपके बाद हमारी उस तबलीग का कुछ नहीं बिगाड़ सकते। मैं आपके लिए एक और हुक्म जारी कर रहा हूँ। किसी ईसाई या यहूदी लड़की को जबरदस्ती राहिबा नहीं बनाया जा सकेगा। मैं जानता हूँ इन लड़कियों के साथ आप इबादत गाहों और मजहबी इदारों में क्या सलूक होता है। याद रखें, हम अपने साथ हुक्मनामे और शाही रोब वाला दबदबा नहीं लाए। हम एक नजरिया और तर्ज मुआशरत लेकर आए हैं। हम लोगों की जुबानें बंद करने नहीं आए, बल्कि खल्के खुदा को जुबान देने आए हैं कि वो बोलें। उनमें इतनी जरूरत हो कि मैं गलती पर हूं तो मेरा हाथ रोक दें और मुझे बराह रास्त पर लाएं। मर्रिख लिखते हैं कि बतरीक़े आज़म मालूम नहीं और क्या कहना चाहता था, लेकिन मुसलमान अमीर की बातों ने उसका जहन खाली कर दिया। उसे मुतासिर करने के लिए तो यही काफी था कि एक फातेह सिपह सालार और अमीर उसकी बात सुनने के लिए जहां था वहीं जमीन पर बैठ गया था। बतरीक़ उठा और आदाब बजा लाकर रुखसत हो गया। वालिद मोहतरम, एक रात मूसा का बेटा अब्दुल अजीज उसे तन्हाई में कह रहा था, मुझे वो लड़की अच्छी लगी है जिसे आपके सामने पेश किया गया था। उसका नाम एजलोना है। उसके चेहरे पर नकाब था। मूसा ने कहा, उस बारीक नकाब में उसका चेहरा बहुत हसीन नजर आता था। जरूरी नहीं कि वो इतनी ही हसीन हो। मैं उसके चेहरे को नहीं देख रहा मोहतरम वालिद, अब्दुल अजीज ने कहा। मुझे उसकी जुर्रत और बेबाकी ने मुतासिर किया है। अंदलुस के किसी जर्नैल को भी आपके सामने बोलने की जुर्रत नहीं हुई थी जिस तरह उसने बात की थी। मैंने उसके मुतालिक यहाँ के जर्नैलों और कलादार फजीलियों से मालूम किया है, दूसरे लोगों से भी पूछा है कि बड़ी गैरतमंद औरत है और शाही खानदान से ताल्लुक रखती है। यहाँ का हर जर्नैल, कलादार और हर बड़ा हाकिम उसके साथ शादी करने के लिए हाथ पांव मार रहा था, लेकिन इस औरत ने सबसे कहा कि पहले मुरीदा को बचाओ और हमलावरों को तबाह बर्बाद करके अपने मुल्क के बाकी शहरों को भी आजाद कराओ। इसने तो यहाँ के हर मर्द, औरत, बच्चे और बूढ़े के अंदर हुब्बुल वतनी और वतन पर मलमिटने का ऐसा जज्बा और अज़्म पैदा कर दिया था कि क्या फौजी क्या शहरी रात को आराम नहीं करते थे। ये औरत घोड़े पर सवार, नंगी तलवार लहराती फौज और शहर में घूमती फिरती रहती थी। मुझे ऐसी ही बीवी चाहिए मेरे अजीज बेटे, मूसा बिन नुसैर ने कहा। मैं तुम्हें इस औरत के साथ शादी करने की इजाजत दे दूंगा, लेकिन इसे अच्छी तरह देखभाल लो। ये एक शाही खानदान की औरत है और एक बादशाह की बेवा है। तुम जानते हो शाही खानदानों के लोगों का किरदार कैसा होता है। कहीं ऐसा ना हो कि मेरी नस्ल जो इस औरत के वतन से चले वो हमारे लिए जिल्लत और रुसवाई का बायस बन जाए। ये तुम खुद देख लो। एजलोना को मुरीदा के महल में अलग कमरे में रखा गया था। मूसा बिन नुसैर ने वादा किया कि किसी भी यरगमाली औरत को परेशान न किया जाए। एजलोना के लिए तो अलग खादिमा भी रखी गई थी
ایک روز خادمہ نے اسے اطلاع دی کہ عرب کا ایک سالار اسے ملنے آیا ہے۔ بوڑھا ہے یا جوان؟ ایجلونا نے پوچھا۔ جوان ہے، خادمہ نے جواب دیا۔ آپ ہی کی عمر کا لگتا ہے، اندر بھیج دو، ایجلونا نے کہا۔ عبدالعزیز اندر گیا تو ایجلونا کے چہرے پر باریک نقاب تھا۔ عبدالعزیز اپنے ساتھ ایک ترجمان کو لے گیا تھا۔ اس نے ترجمان کی معرفت ایجلونا سے پوچھا کہ اسے یہاں کوئی تکلیف تو نہیں اور کیا اس کی ضروریات پوری ہو رہی ہیں۔ ایجلونا نے اطمینان کا اظہار کیا اور پوچھا کہ وہ کون ہے اور کیوں آیا ہے۔ میں سپہ سالار کا بڑا بیٹا ہوں، عبدالعزیز نے کہا۔ سپہ سالار موسیٰ بن نصیر امیر افریقہ ہیں اور اب امیر اندلس ہیں، ان کے بعد میں امیر اندلس ہوں گا۔ آپ کا میرے پاس آنے کا مقصد؟ اتنی بے رخی؟ عبدالعزیز نے پوچھا۔ کیا تم ابھی تک اپنے آپ کو ملکہ اندلس سمجھتی ہو؟ اندلس کی نہ صحیح، ایجلونا نے کہا، میں اپنے دل کی ملکہ تو ہوں۔ یہ ایسی سلطنت ہے جو مجھ سے کوئی نہیں چھین سکتا۔ اور یہ بھی یاد رکھو سالار، میں ایک بادشاہ کی بیوہ ہوں، شاہی خاندان میں پیدا ہوئی تھی، اس لیے میرا رویہ ان عورتوں سے بہت مختلف ہے جن کی حیثیت مجھ سے کمتر ہوتی ہے۔ وہ تم جیسے سالاروں کی لونڈیاں اور کنیزیں بننے میں فخر محسوس کرتی ہیں، اور میں تمہیں لونڈی بنانے آیا ہوں نہ کنیز، عبدالعزیز نے کہا۔ تم بادشاہ کی بیوی تھی، بادشاہ کی بیوی بنو گی۔ مسلمانوں میں کوئی بادشاہ نہیں ہوتا، ہمارا ایک خلیفہ ہوتا ہے اور اس کے ماتحت امیر ہوتے ہیں۔ ان سب کی حیثیت بادشاہوں جیسی ہوتی ہے، لیکن ذہنیت بادشاہوں جیسی نہیں ہوتی۔ کیا تم میرے ساتھ شادی کرنا چاہتے ہو؟ ایجلونا نے پوچھا۔ ہاں، عبدالعزیز نے کہا، میں نے اپنے والد سے اجازت لے لی ہے۔ اگر تمہیں کنیز یا لونڈی بنانا ہوتا تو اس وقت تم یہاں نہ ہوتی، تمہیں ہم اتنے دن یہاں ملکہ بنا کر نہ رکھتے۔ کیا میں بیوی بنوں گی یا ملکہ؟ ایجلونا نے پوچھا۔ اگر نقاب اٹھا دو تو تمہارے سوال کا صحیح جواب دے سکوں گا، عبدالعزیز نے کہا۔ ایجلونا نے چہرے سے نقاب اٹھا دیا، پھر اس نے سر سے بھی کپڑا ہٹا دیا۔ عبدالعزیز نے اس جوان سال عورت کے متعلق جس سے بھی پوچھا تھا، اس نے پہلی بات یہی کی تھی کہ اس عورت کی عمر 30 سال سے 2 سال کم ہے، لیکن 20 سال کی لڑکی لگتی ہے، اور اس کے حسن میں اور جسم کی ساخت میں ایسی کشش ہے کہ اسے پہلی بار جو بھی دیکھتا ہے وہ اپنے وجود میں جھٹکا سا محسوس کرتا ہے، اور اس کی آنکھوں میں کوئی ایسا تاثر ہے جو دیکھنے والے کو مسحور کر لیتا ہے۔ پھر اس عورت کے بولنے کا انداز ایسا ہے کہ سننے والا زر خرید غلاموں کی طرح اس کے اشاروں پر ناچنے لگتا ہے۔ ایک اندلسی جرنیل نے عبدالعزیز سے کہا تھا کہ اس عورت کا حسن اور دلکش سراپا بہت ہی خطرناک ہے۔ اس نے ریڈرک جیسے ظالم بادشاہ کو موم کر لیا تھا۔ عبدالعزیز نے جب ایجلونا کا چہرہ بے نقاب دیکھا تو وہ جیسے چونک پڑا ہو۔ دم بخود ہو جانا اسی کو کہتے ہیں۔ ایجلونا کے ہونٹوں پر تبسم تھا، اس کی تو آنکھیں بھی مسکرا رہی تھیں۔ تم ملکہ بنو گی؟ عبدالعزیز کے منہ سے بے ساختہ یہ الفاظ نکل گئے۔ اس ملک کی ملکہ، میرے دل کی ملکہ؟ کیا باقاعدہ شادی ہوگی؟ ایجلونا نے پوچھا۔ نکاح ہوگا، نکاح ہوگا، عبدالعزیز نے جواب دیا، اسلامی قانون کے مطابق۔ اور تم؟ میں اسلام قبول نہیں کروں گی، ایجلونا نے کہا۔ اسلامی قانون کے مطابق نکاح قبول کر لوں گی۔ عبدالعزیز کو دھچکا سا لگا۔ اس نے ایجلونا سے کہا کہ وہ اسلام قبول کر لے، لیکن وہ نہ مانی۔ عبدالعزیز کے زیادہ اصرار پر اس نے کہا کہ کچھ عرصے بعد وہ اسلام قبول کر لے گی۔ یہ ایک تاریخی حقیقت ہے کہ عبدالعزیز نے یہ شرط قبول کر لی اور اس راز کو پوشیدہ رکھا کہ ایجلونا نے اسلام قبول نہیں کیا۔ اگلے ہی روز عبدالعزیز کی شادی ایجلونا کے ساتھ ہو گئی۔ عبدالعزیز ایجلونا کے حسن سے ایسا مخمور ہوا کہ اس نے اپنی شخصیت اس کے وجود میں مدغم کر دی اور جان نہ سکا کہ یہ عورت تھوڑے سے ہی عرصے بعد اسے ایسے انجام تک پہنچا دے گی کہ تاریخ لرز جائے گی۔